इस वक्त आपको सुप्रीम कोर्ट के बाहर लिए चलते हैं, जहां एतजाज अहसन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आज की कार्रवाई में नाज़रीन, तौहीन अदालत केस में वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ आज समाअत हो रही थी। नए अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर को अदालती मुआवनत की तैयारी के लिए 2 दिन की मोहलत दी गई थी। और अब आपको ये बताएं कि आज जो समाअत है 16 अप्रैल तक इसको मुलतवी कर दिया गया है। समाअत के हवाले से आपको एक दफ़ा फिर अपडेट कर देते हैं कि तौहीन अदालत केस सुप्रीम कोर्ट में जिसकी आज समाअत हो रही थी, अब समाअत को 16 अप्रैल तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है। ये थी वक्त से ताज़ा तरीन। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर-ए-आज़म तौहीन अदालत केस की समाअत को 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया है। इरफान कादिर को बतौर प्रोसिक्यूटर दलाइल देने की इजाज़त दे दी गई है। इरफान कादिर की जानिब से इस्तदा की गई थी सुप्रीम कोर्ट में कि उनको मोहलत दी जाए, वक्त चाहिए अपने केस को रीस्टडी करने के लिए। तो तौहीन अदालत केस में आपको ये बताएं कि समाअत को 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया है। इस वक्त आपको एक दफ़ा फिर लिए चलते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर, जहाँ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं एतजाज अहसन। लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं कि मैंने झूठ बोला है, और 2-3 मरतबा कि मैंने झूठ बोला है अदालत से। ये अदालत ने फैसला ही नहीं किया कि मैंने झूठ बोला है। ये अदालत ने भी फैसला करना है कि मैं गलत हूँ कि सही हूँ। वो रिपोर्टर साहिबान पहले से लगा रहे हैं कि मैं झूठ बोला है, और आज अदालत ने भी उनको कहा है कि अदालत ने सरजनिश की और मोहतात रहने की हिदायत की है इस बारे में, और अदालत ने कहा है कि ये रिपोर्टिंग दुरुस्त नहीं हो रही। मैं भी इस मामले में ये अर्ज करना चाहता हूँ, मैं किसी की नौकरी या मुलाजमत के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन मैं मालिकान से ये अर्ज करना चाहता हूँ कि आपने जो मुहिम चलाई है बड़ी लंबी, और इसके ऊपर कवायद और शवाहिद हम जमा कर रहे हैं, और ये पहली खबर नहीं है जो इतनी ज़्यादा संगीन अंदाज में मुझे लायर के तौर पे कहा है। फिर भी मैं इसको बर्दाश्त करने को तैयार हूँ, सिर्फ इसलिए कि चंद लड़कों की नौकरियां जाएंगी अगर मैंने 70-80 करोड़ 100 करोड़ का दावा कर दिया। और मुझे कोई मुश्किल नहीं है ऐसा दावा करने का, सिर्फ फिर मीडिया वाले आप कहेंगे, मैंने अदालत से भी कहा चूँकि मेरा सियासी भी करियर है, फिर आप कहेंगे आप मीडिया पे दबाव डालते हैं, मीडिया को ब्लैकमेल करते हैं। मैं ब्लैकमेल किसी को नहीं करना चाहता, मैं दबाव किसी पे नहीं डालना चाहता। मैं चाहता हूँ मीडिया फ्री रहे। मीडिया का बड़ा एहसान है इस मुल्क पे, हमारी लॉयर्स की मूवमेंट पे। मीडिया ने बहुत हमारा साथ दिया है, मीडिया की बदौलत इस मुल्क में जमहूरियत आई है। मैं कहता हूँ चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और मीडिया के एहसान है इस मुल्क पे कि उनकी बदौलत जमहूरियत आई है। लेकिन मीडिया जब, और उसका एक सेक्शन, मैं सारों को नहीं कह रहा हूँ, आप समझ रहे हैं किसकी बात किसके तरफ इशारा है। जिन्होंने आज मुझे लायर लिखा है, मैं बहस कर रहा हूँ अदालत में, अदालत ने मुझे लायर नहीं कहा, अदालत ने मुझे झूठा नहीं कहा, फरेबी नहीं कहा। लेकिन चंद नौजवान हैं, बच्चे हैं, अपने मीडिया अपने हाउस का भी सोचें, उसकी भी क्यों क्रेडिबिलिटी ख़राब कर रहे हैं। सो मैं तवक्को करता हूँ कि मालिकान खुद इंटरनली इस मामले की इस्लाह और दुरुस्तगी करेंगे। उनके लिए भी हम जेलें जाते रहे हैं, दिए जलाते रहे हैं, लेकिन जिस अंदोनाक अंदाज से वो मेरे पीछे पड़े हैं, और पढ़ने दें बेशक, लोग भी समझ रहे हैं कि अब वो ओवर किल जब हो जाता है मीडिया से, किसी अखबार से, किसी रिपोर्टर से, वो एक बात में ओवर किल कर दे। मेरा कसूर क्या है कि मैंने यूसुफ रज़ा गिलानी का केस ले लिया, अच्छा किया, वकील का काम है केस लेना, और ये केस करप्शन से मुतल्लिक नहीं है जिस तरह ये बना रहे हैं। मैंने बार बार कहा है, अदालत में भी कहा है, ये करप्शन से मुतल्लिक केस नहीं है।
یہ کیس ہے کہ کیا آپ اپنے صدر کو، جو کہ منتخب صدر ہے آئینی اعتبار سے، اس کا سر نگو ایک غیر ملکی مغربی میجسٹریٹ کے سامنے اس کا سر نگو کریں گے یا نہیں؟ جب تک وہ صدر ہے اس کو استثناء حاصل ہے انٹرنیشنل لاء کے تحت، اور یہ استثناء دنیا کے خوددار ممالک جو ہیں، خوددار قومیں جو ہیں، وہ اپنے کرمنل مجرم عام شہری ریمنڈ ڈیوس کو بھی نہیں کسی دوسری عدالت میں پیش ہونے دیں۔ وہ اس سپاہی کو بھی اٹھا کے لے جاتے ہیں جس نے 18 افغانیوں کو شہید کیا ہوتا ہے۔ اٹلی کی حکومت اس وقت برسر پیکار ہے ہندوستان کی حکومت کے خلاف کہ 2 شہریوں کو نکالنا چاہ رہی ہے کیرالہ سے۔ کیرالہ میں ان کے سے جرم سرزد ہوا ہے کیرالہ میں، اور اٹلی اپنے شہریوں کو بھارت کے عدالتوں کے سامنے پیش کرنے سے اور پیش ہونے سے، مقدمہ چلانے سے نہیں چاہتی۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ خط لکھنا نہ لکھنا، یہ صدر پاکستان کے بارے میں خط ہے، اور آج بھی میں یہ کہتا ہوں اس کے بارے اور دیگر کوئی ملزم نہیں ہے، اور یہ میں ثابت کروں گا عدالت میں۔ اس میں آصف علی زرداری کے علاوہ باقی ملزمان نہیں ہیں، اور آصف علی زرداری کسی کو اچھا لگتا ہے، برا لگتا ہے، اس سے نفرت ہے کسی کو، وہ پاکستان کے منتخب آئینی طور پہ منتخب صدر ہیں۔ ہمیں اپنے شہریوں کو بھی بچانا پڑے گا۔ آج اگر ہم آصف علی زرداری کو کسی اور جورسڈکشن میں ان کا سر نگو کرتے ہیں تو ہمارے اتنے شہری ہیں جن پہ باہر دوسرے ملکوں میں الزام لگ رہے ہیں کہ اس کو بھی دے دو، ہمیں اس کو بھی دے دو، آپ سب کو دینا شروع کر دو، پھر عافیہ صدیقی کو بھی واپس نہ مانگو۔ کس طرح مانگتے ہو عافیہ صدیقی کو واپس؟ اگر آپ صدر کو ہی اپنے کو پیش کرنے جا رہے ہیں عدالت کسی اور میں، یہ This time check is brought to you by Waves Combo. Beautify my life. A bright freezer and fridge together. کہ خدارا اس کیس میں پرسنل اتنے نہ ہو جائیں کہ آپ توڑ موڑ کے بات کو لکھیں۔ سارے میڈیا میں جو بات نہیں وہ آپ کے ہاں آ جاتی ہے، باقی سارے میڈیا میں نہیں ہوتی، آپ کے ہاں وہ آ جاتی ہے کہ جھوٹا ہے، یہ ہے۔ اعجاز حسین صاحب، آج کے آرگومنٹس آپ کے کیا تھے؟ 10 آرٹیکل پہ آپ نے آج کیا فوکس کیا عدالت میں؟ آرٹیکل 10A پہ جو میری بحث ہے وہ میرا دوسرا بنیادی نقطہ ہے۔ پہلا بنیادی نقطہ ہے کہ یہ کیس کرپشن سے متعلق نہیں ہے، یہ کیس صدر پاکستان، وہ تارڑ صاحب ہوں، فاروق لغاری ہوں، وہ آصف علی زرداری ہوں، یا آئینہ آنے والے کوئی صدر ہوں، ان کو آپ کسی غیر ملکی عدالت میں جب تک وہ صدر ہیں پیش نہیں کر سکتے، ان کا سر نیچا نہیں کر سکتے، وہاں ملزم کے طور پہ وہ نہیں کھڑا کر سکتے ہوں۔ دوسرا میرا نقطہ یہ ہے کہ جن جج صاحبان نے، وہ جج صاحبان نہیں جنہوں نے فرد جرم مرتب کی، وہ ہر سیشن جج فرد جرم مرتب کرتا ہے، اور پاکستان کے وکلاء کو میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کیونکہ اس کو بھی میڈیا کے اسی سیکشن نے بہت مس ریپرزینٹ کیا ہے اور اداریے بھی لکھ دیے اور آپ ایڈ کالم بھی لکھ دیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر وہ جج جو فرد جرم مرتب کرتا ہے وہ کیس کو ٹرائی نہیں کر سکتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ہر وہ جج جو شو کاز نوٹس جاری کرتا ہے وہ کیس کو نہیں سن سکتا۔ یہ بنایا گیا ہے، میں نے بالکل یہ نہیں کہا، ہرگز نہیں کہا۔ عدالت میں میرا یہ موقف نہیں ہے۔ میرا موقف یہ ہے کہ جو جج از خود توہین عدالت کا